काफ़ी अरसे से एक यूट्यूब चैनल शुरू करने का सोच रहे हैं, लेकिन ये समझ नहीं आ रहा कि पहला कदम कहाँ से उठाया जाए। अगर ऐसा है तो ये गुफ्तगू बिल्कुल आपके लिए ही है। आज हम 2026 में पूरे एतमाद के साथ यूट्यूब चैनल शुरू करने का एक बिल्कुल वाज़ेह स्टेप बाय स्टेप खाका देखेंगे। अक्सर नए लोग ना इन्हीं सवालों में फंस जाते हैं। भाई टॉपिक क्या रखूं? क्या मेरा मोबाइल फ़ोन काफ़ी है? जॉब या पढ़ाई के साथ साथ वक्त कैसे निकलेगा? और इतने सारे यूट्यूबर्स हैं, मैं अपनी अलग पहचान कैसे बनाऊंगा? यही वो सवालात हैं जो हमें शुरू करने ही नहीं देते। लेकिन फिक्र की कोई बात नहीं, क्योंकि इस रोड मैप में हर सवाल का जवाब है। हम देखेंगे कि यूट्यूब के सफ़र का पहला कदम कैसे उठाना है और फिर एक कामयाब वीडियो बनाने का तरीका क्या है। चलें, इसमें गहराई में उतरते हैं। पूरे यूट्यूब के सफ़र को आसान बनाने के लिए हम इसे 3 बिल्कुल सीधे साधे मराहिल में तकसीम करने वाले हैं। ये 3 मरहले हैं। पहला आगाज़, दूसरा बेहतरी और तीसरा समझदारी। आगाज़ में बस आदत बनानी है, बेहतरी में अपने काम को निखारना है और समझदारी में आप डेटा की बुनियाद पर बड़े फैसले करते हैं। आज हम पहले 2 मरहलों पर ख़ास तौर पर बात करेंगे, क्योंकि यही आपके सफ़र की बुनियाद है। सबसे अहम बात ये समझना है कि आप इस वक्त किस स्टेज पर हैं। तो बात करते हैं सबसे अहम मरहले की, यानी आगाज़। अगर आपके सब्सक्राइबर्स 100 से भी कम हैं या अभी तक एक भी वीडियो नहीं डाली, तो आप इसी मरहले में हैं। इस मरहले का सिर्फ और सिर्फ एक ही उसूल है, सोचना कम है और अपलोड ज़्यादा करना है। यहाँ परफेक्शन की ज़रूरत नहीं है, बस काम करने की ज़रूरत है। लोग अक्सर यहीं पर सोचते रह जाते हैं कि कैटेगरी क्या होगी, इंट्रो कैसा होगा या थंबनेल परफेक्ट कैसे बनेगा। सच तो ये है कि ये सब चीज़ें अभी इतनी अहम नहीं हैं। आपका असल मकसद है जैसे तैसे करके अपनी पहली 10 से 20 वीडियोस अपलोड करना। ये वक्त तजुर्बे करने का है। अलग अलग टॉपिक्स आजमाएं, मुख्तलिफ अंदाज में बात करें, कैमरे के सामने बोलने की प्रैक्टिस करें और हल्की फुल्की एडिटिंग सीखें। और ये स्लाइड इस बात को बहुत खूबसूरती से समझाती है। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे आपने पहली बार जिम ज्वाइन किया हो। कोई भी पहले दिन परफेक्ट नहीं होता, है ना? वहाँ मकसद सिर्फ रोज आने की आदत डालना होता है। बिल्कुल इसी तरह यूट्यूब पर भी पहले मरहले का मकसद सिर्फ वीडियोस बनाने की आदत डालना है, कोई शाहकार तख्लीक करना नहीं। चले, अब अगले मरहले पर चलते हैं। जब आप कुछ वीडियोस अपलोड कर चुके हों, कैमरे का खौफ थोड़ा कम हो जाए और बेसिक एडिटिंग समझ आ जाए, तो आप दूसरे मरहले में दाखिल हो जाते हैं, यानी बेहतरी के मरहले में। यहाँ आपकी सोच में एक बहुत बड़ी तब्दीली आती है। अब सिर्फ वीडियोस डालना मकसद नहीं, बल्कि क्वालिटी पर तवज्जो देना है। आपका नया हदफ ये है कि हर आने वाली वीडियो पिछली वीडियो से थोड़ी सी बेहतर हो, बस थोड़ी सी। अब सवाल ये है कि बेहतरी लाएं कहाँ? तो इस स्लाइड में 2 अहम शोबे बताए गए हैं। पहली चीज़ है क्लैरिटी या वजाहत, मतलब आपकी आवाज़ साफ हो, लाइटिंग बेहतर हो और पीछे शोर ना हो। दूसरी चीज़ है स्ट्रक्चर या साख्त, यानी वीडियो के शुरू में एक ज़बरदस्त हुक हो जो देखने वाले को पकड़ ले और फिर आप अपना टॉपिक आसान हिस्सों में समझाएं। इसी मरहले पर एक बहुत अहम मोड़ आता है। यहाँ आपको फैसला करना होता है, क्या यूट्यूब सिर्फ एक शौक है या ये एक संजीदा कोशिश है। ये फैसला आपकी आगे की सिमत तय करेगा। देखिए, अगर ये सिर्फ एक शौक है तो ठीक है, फिर नताइज की ज़्यादा उम्मीद ना रखें। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि चैनल आगे बढ़े, लोग देखें और मुस्तकबिल में इससे कुछ आमदनी भी हो, तो फिर इसे संजीदगी से लेना होगा। और संजीदगी का मतलब है रेगुलर होना, यानी हफ्ते में कम से कम एक वीडियो का हदफ रखना। तो उसे संजीदगी से कैसे लिया जाए, ख़ास तौर पर जब वक्त की कमी हो? चलें, अब एक कामयाब वीडियो बनाने के अमली तरीके पर बात करते हैं। एक बात हमेशा याद रखें, यूट्यूब के लिए वक्त मिलता नहीं है, वक्त निकालना पड़ता है। और उसकी सबसे अच्छी ट्रिक ये है कि आप अपने काम को छोटे-छोटे, आसान हिस्सों में तोड़ दें। ये एक सादा सा 6 कदमी तरीका है। एक दिन बैठकर सिर्फ आइडियाज सोचें, अगले दिन टाइटल और थंबनेल का सोचें, फिर उसके अहम नुकात लिख लें, उसके बाद रिकॉर्डिंग करें, फिर एडिटिंग और आखिर में अपलोड। जब आप काम को इस तरह तकसीम कर देते हैं ना, तो वो बहुत आसान लगने लगता है। तो अब जब ये सारा इल्म आपके पास है, तो अगला कदम क्या है? चलें, अब इस बात पर आते हैं कि इस सारी मालूमात को फ़ौरन अमल में कैसे लाया जाए। सबसे पहले कामयाबी की इस तारीफ को जहन में बिठा लें।
کامیاب وہ نہیں ہوتا جو سب سے زیادہ سوچتا ہے، بلکہ وہ ہوتا ہے جو سب سے پہلے شروع کرتا ہے اور پھر وقت کے ساتھ اپنے کام کو بہتر سے بہتر بناتا چلا جاتا ہے۔ تو سب سے اہم بات، اگر آپ واقعی سنجیدہ ہیں تو آپ کا پہلا قدم یہ ہے کہ آج ہی اپنی اگلی 3 ویڈیوز کے آئیڈیاز لکھیں۔ زیادہ نہیں، صرف 3۔ اور آپ کا اگلا قدم اس سے بھی زیادہ ضروری ہے۔ اسی ہفتے اپنی پہلی ویڈیو ریکارڈ کریں۔ بس سوچنا بند اور کام شروع۔ آخر میں بس یہ سوال خود سے پوچھیں، کامیابی زیادہ سوچنے سے نہیں آتی، کامیابی شروع کرنے سے آتی ہے۔ تو کیا آپ تیار ہیں؟ اگر آپ کافی عرصے سے یہ سوچ رہے ہیں کہ مجھے یوٹیوب چینل شروع کرنا ہے لیکن سمجھ نہیں آ رہا کہاں سے آغاز کروں، تو یہ ویڈیو آپ ہی کے لیے ہے۔ کس موضوع کا انتخاب کروں، کس ٹاپک پر بات کروں، کیا صرف موبائل فون سے کام چل جائے گا یا کیمرہ ضروری ہے، ملازمت، کالج یا کاروبار کے ساتھ وقت کیسے نکالوں اور اتنے سارے یوٹیوبرز کے درمیان اپنی الگ پہچان کیسے بناؤں؟ ان تمام سوالوں کا واضح اور مرحلہ وار جواب آج میں آپ کو اس ویڈیو میں دوں گا، تاکہ آپ 2026 میں پورے اعتماد کے ساتھ اپنا یوٹیوب چینل شروع کر سکیں، چاہے آپ بالکل نئے کیوں نہ ہوں۔ سب سے پہلے ہم آپ کے یوٹیوب سفر کو 3 آسان درجوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ آغاز، بہتری اور سمجھداری۔ پہلا درجہ ہے آغاز۔ اگر آپ نے ابھی تک کوئی ویڈیو اپلوڈ نہیں کی یا آپ کے سبسکرائبر 0 سے 100 کے درمیان ہے تو آپ اس مرحلے میں ہیں۔ اس مرحلے کا صرف ایک مقصد ہے، کم سوچیں اور زیادہ اپلوڈ کریں۔ ابتدا میں لوگ سب سے زیادہ الجھ جاتے ہیں، کامل کیٹیگری کون سی ہو، تعارف کیسے دوں، تھمبنیل کیسا ہو، ویڈیو سادہ ہو یا بہت زیادہ ایڈیٹڈ کی ہو۔ حقیقت یہ ہے کہ اس مرحلے پر یہ سب ثانوی چیزیں ہیں۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ اپنی پہلی 10 سے 20 ویڈیوز کسی نہ کسی صورت شائع کریں۔ اس مرحلے پر آپ مختلف موضوعات آزما سکتے ہیں، مختلف انداز اختیار کر سکتے ہیں، کیمرے کے سامنے بولنے کی مشق کر سکتے ہیں، بنیادی ایڈیٹنگ سیکھ سکتے ہیں اور عنوان اور تھمبنیل کے مختلف انداز آزماتے رہیں۔ یہ بالکل ویسا ہی ہے جیسے جم کا پہلا مہینہ، پہلے دن کوئی مکمل مہارت نہیں رکھتا، صرف عادت بنائی جاتی ہے۔ اسی طرح یوٹیوب پر بھی پہلے مرحلے کا مقصد عادت بنانا ہے، کمال حاصل کرنا نہیں۔ دوسرا درجہ ہے بہتری۔ جب آپ چند ویڈیوز اپلوڈ کر چکے ہوں، کیمرے کا خوف کم ہو جائے اور بنیادی ایڈیٹنگ آ جائے، تو اب آپ کا مقصد ہر اگلی ویڈیو کو پچھلے سے بہتر بنانا ہے۔ یہاں 2 چیزوں پر خاص توجہ دیں، وضاحت اور سمجھ۔ آواز صاف ہو، روشنی بہتر ہو، پس منظر میں شور نہ ہو۔ موضوع کو سادہ اور مرحلہ وار انداز میں بیان کریں۔ ویڈیو کے پہلے چند سیکنڈ میں واضح بتا دیں کہ دیکھنے والے کو کیا فائدہ ملے گا۔ اسی کو ہک کہتے ہیں۔ پھر پوری ویڈیو کو ایک ترتیب کے ساتھ پیش کریں تاکہ دیکھنے والا آخر تک جڑا رہے۔ اب ایک اہم فیصلہ آتا ہے، کیا آپ یوٹیوب کو سنجیدگی سے لینا چاہتے ہیں یا صرف شوق کے طور پر؟ اگر آپ اسے محض شوق سمجھتے ہیں تو نتائج کی توقع نہ رکھیں، لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا چینل ترقی کرے، ناظرین بڑھیں اور مستقبل میں آمدنی بھی ہو، تو پھر آپ کو اسے سنجیدگی سے لینا ہوگا۔ باقاعدگی ضروری ہے۔ ہفتے میں کم از کم ایک ویڈیو اپلوڈ کرنے کا ہدف رکھیں اور چند ہفتوں تک اس پر قائم رہیں۔ وقت کے بارے میں ایک بات یاد رکھیں، یوٹیوب کے لیے کبھی اضافی وقت نہیں ملتا، وقت نکالنا پڑتا ہے۔ آپ اپنے کاموں کو حصوں میں تقسیم کریں، ایک دن آئیڈیاز اور منصوبہ بندی، دوسرے دن اسکرپٹ یا نکات، پھر شوٹنگ اور بعد میں ایڈیٹنگ۔ جب کام کو چھوٹے حصوں میں بانٹ دیا جائے تو آسان لگتے ہیں۔ آخر میں ایک سادہ سا طریقہ یاد رکھیں، پہلے ویڈیو کا خیال سوچیں، پھر عنوان، تھمبنیل اور آغاز کی جملے طے کریں۔ اس کے بعد چند اہم نکات لکھیں، سادہ انداز میں ویڈیو ریکارڈ کریں، بنیادی ایڈیٹنگ کریں اور آخر میں درست معلومات کے ساتھ اپلوڈ کریں۔ یاد رکھیں، کامیاب وہ نہیں ہوتے جو سب سے زیادہ سوچتے ہیں، بلکہ وہ ہوتے ہیں جو سب سے پہلے آغاز کرتے ہیں، پھر بہتر بنتے ہیں اور وقت کے ساتھ سمجھدار ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ واقعی سنجیدہ ہیں تو آج ہی اپنی اگلی 3 ویڈیوز کے آئیڈیاز لکھیں اور اسی ہفتے پہلی ویڈیو ریکارڈ کریں، اور یہی آپ کا اگلا قدم ہے۔ اللہ حافظ۔